इंडिया में एक चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इन इंडिया, जो कि इजराइल प्रपोजल दे रहा है इंडिया को, जो कि $8 बिलियन चिप प्लांट अब इंडिया में लगाया जाएगा। यूरोपियन यूनियन की तरफ से एक स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट बाय द हाई रिप्रेजेंटेटिव ऑन बिहाफ ऑफ द यूरोपियन यूनियन ऑन द जनरल इलेक्शन। पिछले इलेक्शन तक इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इस तरह रिएक्ट नहीं किया था जिस तरह वो आज कर रहे हैं। मसलन इंग्लैंड का ऑफिशियल जो रिजर्वेशंस आई हैं, यूएसए की जानिब से उनके तर्जुमान ने ऑफिशियल रिजर्वेशंस का, अभी जो इलेक्शंस हुए हैं उसके अभी मुकम्मल रिजल्ट नहीं आए, इसके ऊपर भी बड़े क्वेश्चन मार्क लगे हैं। कोई सिविल वार नहीं, 2-4 बंदे इससे ज्यादा पुरअमन इलेक्शन पाकिस्तान में नहीं हुए। चोर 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 बेकारी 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 चोर चोर बेकारी कि जी यार हम 1947 से कभी पाकिस्तान इंडिया इंडिया पाकिस्तान कर रहे हैं, तो यार उनको जाने दो, वो खुद अपनी मौत मर रहे हैं। पाकिस्तान हमें क्या जरूरत है? वो इंडिया आपसे जंग नहीं लड़ना चाह रहा, वो इसलिए नहीं लड़ना चाह रहा क्योंकि $अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ रही है। वो आज कुछ करें तो वो इन्वेस्टमेंट सारी भाग जाएगी उधर से। ये एक तो हमें समझने की जरूरत है कि ये एक ट्रस्ट है जो उनके ऊपर दुनिया करे, और ये सिर्फ यूरोप नहीं कर रहा, मिडिल ईस्ट। अभी शेख ज़ैद साहब आए थे, $86 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का उन्होंने कहा था। ऑस्ट्रेलिया और यूरोपियन कंट्री सारे ही जर्मनी से लेके आप चलते जाएं, तो ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए और पाकिस्तान में सिस्टम के लिए कोई अच्छा शगुन नहीं है। एक तो ये कि $8 बिलियन ये ज़ाते खुद एक बड़ी अमाउंट है और बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन उसके साथ ये कि चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, इसकी अपनी ही अलग इम्पोर्टेंस है इंडिया के लिए। एक इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ है और दूसरा इलेक्शन 9 फरवरी को हुआ है, तो अवाम ने अब किस इलेक्शन को मानना है? आरओ ऑफिसेस का उन्होंने घिराव किया हुआ है, उन्होंने सड़कों के ऊपर आके जो है वो धरना दिया हुआ है, और वो क्यों कर रहे हैं? वो कह रहे हैं कि हमें हमारे वोट का हक वापस किया जाए। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब वो ये चाहते हैं कि इंडिया को चिप मैन्युफैक्चरिंग हब बना दिया जाए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल EFCJet में। दोस्तों, भारत के लिए एक और बहुत बड़ी खबर सामने आई है। जी हाँ, इजराइल की कंपनी है जो चिप मैन्युफैक्चरिंग करती है, वह भारत में अपना चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाएगी। टावर कंपनी भारत में $1 बिलियन का इन्वेस्टमेंट करने के लिए एग्रीमेंट साइन कर चुकी है और आगे आने वाले कुछ समय में भारत में चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगेगा। ताइवान के बाद भारत भी अब अपनी खुद की चिप बनाने में एक अग्रणी देश बन जाएगा, जिसके बाद बहुत बड़ी क्रांति भारत के अंदर होगी और जिससे काफी बड़ी मात्रा में जॉब जनरेट होंगी। दोस्तों, वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान में हुए इलेक्शन के बाद तो पाकिस्तान की दुनिया में हंसी उड़ रही है। अमेरिका हो, यूरोप हो, ऑस्ट्रेलिया हो या फिर ब्रिटेन, सभी देशों ने पाकिस्तान की आर्मी को लताड़ा है और वहां की जो एस्टेब्लिशमेंट है उनको वार्निंग दी है कि समय रहते अगर आपने पाकिस्तान के अंदर हुए इलेक्शंस के सही नतीजे जारी नहीं किए और वहां की आवाम को उसके हक के अनुसार रिजल्ट नहीं दिया तो हम आप पर बहुत बड़ी कार्रवाई करेंगे। तो दोस्तों, देखिए कैसे एक तरफ भारत में तरक्की के नए रास्ते खुल रहे हैं और दूसरी ओर पाकिस्तान बर्बादी के रास्ते पर आगे बढ़ता चला जा रहा है। इंडिया में एक चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इन इंडिया, जो कि इजराइल प्रपोजल दे रहा है इंडिया को, और इजराइल की एक कंपनी की तरफ से प्रपोजल सबमिट किया गया है इंडिया में, जो कि $8 बिलियन चिप प्लांट अब इंडिया में लगाया जाएगा इजराइल की तरफ से। ये खबर आ रही है और इसमें यह है कि टावर सेमीकंडक्टर लिमिटेड वो ये चाहती है कि ऐसे कोई काम किया जाए और $8 बिलियन इन्वेस्टमेंट इंडिया में करना चाहती है ये कंपनी इजराइल की, जो कि सेमी कंडक्टर बनाने वाली टावर कंपनी है। और उसमें जो डिटेल्स हैं वो ये है कि 65 नैनोमीटर एंड 40 नैनोमीटर चिप्स, और काफी इसके अंदर डिटेल्स मौजूद है क्या क्या। अच्छा, अभी तक ये है कि इसमें कंपनी ने इंडियाज IT मिनिस्ट्री जो है उसको ये सबमिट किया है, लेकिन उस तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया अभी। लेकिन ये एक बड़ी डेवलपमेंट और बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, $8 बिलियन के चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट। एक तो ये कि $8 बिलियन ये ज़ाते खुद एक बड़ी अमाउंट है और बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन उसके साथ ये कि चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट,
اس کی اپنی ہی الگ امپورٹنس ہے انڈیا کے لیے. اگر آپ جانتے ہو اس کی ہسٹری، ہم پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی صاحب وہ یہ چاہتے ہیں کہ انڈیا کو چپ مینوفیکچرنگ ہب بنا دیا جائے. اور میں دیکھ رہی تھی کہ اس سلسلے میں دی نیو یارک ٹائمز میں ایک رپورٹ بھی پبلش ہوئی جس میں ان کا کہنا ہے کہ مودی وانٹس ٹو میک انڈیا اے چپ میکنگ سپر پاور. مودی وانٹس ٹو میک انڈیا اے چپ میکنگ سپر پاور، یہ کہنا ہے نیو یارک ٹائمز کا. اچھا، اس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ جو انڈیاز گورنمنٹ ہے وہ ایسی جو seizing on the world desire to reduce reliance on China and is offering billions to build an entire semiconductor ecosystem on vast empty plots. تو اس میں ظاہر ہے کہ رپورٹ اگر ہم اس کے اوپر بات شروع کریں گے تو بہت ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہے جو بتائی گئی ہیں اس کے اندر. لیکن دیکھیں اس میں یہ کوئی پہلی انویسٹمنٹ تو ہے نہیں. مطلب انڈیا میں تو آئی روز انویسٹمنٹ ہو رہی ہے نا، اور ہوتی رہتی ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن $8 بلین کا اب اسرائیل کی طرف سے یہ انویسٹمنٹ آنا اور مینوفیکچرنگ ہب بنانا، چپ پلانٹس وہاں پر لگانا، اس سلسلے میں انڈیا اس سے پہلے اور بھی جو کام کر چکا ہے اس سلسلے میں انڈیا نے اپنی طرف سے بھی جو ہے وہ $10 بلین انسینٹیوز جو ہے ٹو دی انڈسٹری، اور یہی چپ میکنگ پلانٹ جو ہے اس کے لیے وہ پہلے ہی مختص کر چکا. کنڈکٹ آف الیکشن کچھ باتیں کہنا اور آپ کے سامنے پیش کرنا ضروری ہیں. ایک تو اس کے اوپر جو بین الاقوامی سطح پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ایک رد عمل آیا ہے، میرے پروڈیوسر صاحب سے کہوں گی کہ وہ چلائیں تاکہ ہم یہ تفصیلی طور پہ عوام کو بتائیں. یہ ایک لوپ ہے ناظرین جو ہم نے تیار کیا ہے کہ جس میں کانگریس جو مین ہیں، کانگریس وومن ہیں، وہ تشویش کا اظہار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جی الیکشنز کے کنڈکٹ پہ شیلا جیکسن لی، سمر لی، سوزن وائلڈ، جان جیمز، الہان عمر، ڈیوڈ کیمرون آف کورس، کانگریس وومن سوزی لی، کانگریس وومن جیسمن، مائیکل سٹیل، ویرونیکا ایسکوبار، رو کھنہ اور جوکن کیسٹر. یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کہ اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. بائی اینڈ لارج یہ بات یہ کی جا رہی ہے کہ ان تمام تحفظات کو ایڈریس کیا جائے آن دا کنڈکٹ آف الیکشن، اور اسی صورت کوئی بھی حکومت جو بنے گی وہ قابل قبول ہوگی بین الاقوامی سطح پر. اسی طرح کی ناظرین یورپین یونین کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ ہے، وہ بھی ناظرین کے سامنے اگر ہم رکھ سکیں. اسٹیٹمنٹ بائی دا ہائی ریپرزینٹیٹیو آن بہاف آف دا یورپین یونین آن دا جنرل الیکشن. اس میں بھی اسی طرح کی باتیں، اس کا جو لب لباب ہے پوری اسٹیٹمنٹ کا یہی ہے کہ، اور جو انٹرنیٹ کی آؤٹیج تھی اس کے اوپر بھی کنسرنس کا اظہار کیا گیا ہے. اور پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ تمام تر چیزیں یورپین یونین کا چونکہ پاکستان اسٹریٹجک پارٹنر ہے تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ان کو دیکھا جائے اور ان کنسرنس کو ایڈریس کیا جائے. آخری لائن صرف پڑھ دیتی ہوں ایک مزید کلیئرٹی کے لیے کہ جی وی انکریج پاکستان ٹو کنٹینیو ریفارمز ان دی ایریاز آف ہیومن رائٹس، گڈ گورننس ایز ویل ایز لیبر رائٹس. مناظر آپ کو دکھانے لگا ہوں ابھی تھوڑی دیر میں، آپ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے. اور کوئی 8 10 12 50 100 نہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں. انہوں نے آروز کے دفاتر کا گھراؤ کیا ہوا ہے، اور بعض جگہوں پہ جہاں پہ ابھی رزلٹ آنا باقی ہے یا جہاں پہ ری کاؤنٹنگ دوبارہ گنتی ہو رہی ہے وہاں پہ گھراؤ کیا ہوا ہے کہ کوئی رد و بدل نہ ہو. اتنا بڑا ہنگامہ اس وقت چل رہا ہے پاکستان کے اندر. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFCZ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.